औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डकारें आना, बर्प्स आना, इजेक्टिंग बर्प्स आना, थ्रोइंग अप या पार्शल थ्रोइंग अप बर्प्स आना, आधी डकारें आना, बुलंद आवाज़ से आना कि बराबर वाले को दूसरे वाले को पता लग जाए, या इनवॉलंटरी तौर पर गैर इख्तियारी तौर पर आपकी डकार का लाउड होना, या पब्लिक में गैदरिंग में दावत में लोगों के दरमियान आना किस बात की दलील है। ये दो अहम चीज़ों की दलील है और दोनों का समझना आपके लिए बहुत क्रिटिकल है, इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहले हम इसके मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू को देख लेंगे, क्योंकि 10 साइंटिस्ट यहाँ जमा हो जाएंगे और कहेंगे ये मुल्ला, ये बुढ़ा, ये फ़लाँ, ये वो। भी देखिएगा कमेंट सेक्शन में आके लोग, जहाँ लोग अक़ीदत से, मोहब्बत से, प्यार से गुफ्तगू करते हैं, वहीं आपको नफाक भी मिलेगा। वहीं देखकर हासिदीन भी होते हैं, वो नाक़दीन भी होते हैं। ये उनके कमेंट्स में आ जाएगा, ये किस किस्म की बात करता है, ये किस ज़माने की बात करता है, अभी तक वहीं पढ़े हो। तो पहले मैं उनके गोशे गुजार ये बात कर देना चाहता हूँ। मेडिकल एस्पेक्ट से, मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अच्छे जीआई से रब्ता करना चाहिए, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से, क्योंकि मोस्ट लाइकली है कि आपने बहुत ज़्यादा तेज़ मिर्चें खाने की बदौलत, स्पाइस खाने की बदौलत, तेज़ ज़्यादा और ऑयली और तली हुई और चिकनाई वाली, और फिर बहुत देसी घी ओरिएंटेड चीज़ें खा खा कर एक्सरसाइज और अपनी कैलोरीज़ को बर्न आउट नहीं किया है, और आप खा खा कर बस बैठते रहें, लेटते रहें, या आपने उसको बर्न नहीं कर सके हैं, जिसकी वजह से सारा लोड, सारा वज़न जो आपकी डाइजेशन का है वो आपके मैदे पर और अल्टीमेटली आपके ट्राइग्लिसराइड्स पर और आपके कोलेस्ट्रॉल पर, आपके एचबी लेवल्स पर आ गया है। अब वो जो हीमोग्लोबिन में लेवल ऑफ चिकनाई है वो लेविटेट कर गया है, बढ़ गया है। लिपिड प्रोफाइल बढ़ जाएगा, आपका एलडीएच लेवल बढ़ जाएगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल 200 से ऊपर चला जाएगा, और जब आप इस पर भी आपके अलार्म घंटी नहीं बजेगी तो आपको एब्डोमिनल लोअर पेन होना स्टार्ट हो जाएगा, हाजमा रुक जाएगा, आप शिकायत करने लगेंगे कि मुझे कब्ज़ रहता है, कॉन्स्टिपेशन रहती है, कमर पे खुजली होती है, ऐसा लगता है कि बटरफ्लाई इन स्टमक है, कोई चीज़ घूम रही है, सर में बिला वजह दर्द होता है। जब वंस मैं स्टूल पास कर लूँ या स्टूल पास हो जाए तो दर्द चला जाता है। बैठे बैठे बोझ भारी होता है, कोई बात काम करने का दिल नहीं चाहता। मैं बहुत अच्छी स्टडी करना चाहता हूँ लेकिन कंसंट्रेट नहीं कर पाता। मुझे विजन ब्लरी सा होने लगता है, चीज़ें धुंधली नज़र आने लगती हैं। ये वो टिपिकल और पेटेंट सिम्टम्स हैं अल्सर के या गैस्ट्रिक अल्सर के, जो आपको फ़ौरन आपके गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट से रुजू करना चाहिए। बहुत मुख्तसर से वक्त की एहतियात आपको इससे निजात दिला देगी और आपकी बर्प्स, आपकी डकारें आना बंद हो जाएंगी। नंबर 2, अब इसका है एक रूहानी एस्पेक्ट। अगर ये मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सबसाइड नहीं हो रहा और अगर ये स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है या ये रूहानी मसला है, तो ये 1000 जीआई स्पेशलिस्ट भी इसको देख लें तब भी ये क्योर नहीं होगा। क्या वजह है? जो रूहानियत एस्पेक्ट है। जिन्नात जिन लोगों के मैदे में या खून में उतारे जाते हैं ओएसोफेगस के ज़रिए, अमलियात के ज़रिए, मुंह के ज़रिए, तावीज़ पिलाए जाने के ज़रिए, दूध में मिलाकर पिलाए जाने के ज़रिए, या फिर मिठाई में मिलाकर उसको उतारे जाने की सूरत में, या सोते में उनको सुंघा दिया जाने के ज़रिए, या फिर सुरमादानी पर पढ़कर उनको भिजवाया गया है, उरूसा को भिजवाया गया है। ऐसे कितने यहाँ, मैं आपको, दिल तो नहीं चाह रहा है जब भी मैं उसका ऐसी कोई बातों का जिक्र करता हूँ दिल टूटता है। हालांकि किसी का वाक़या है, उसकी ज़िंदगी तो उजड़ गई, किसी ने उजाड़ दी, लेकिन इसलिए बताता हूँ ताकि लोगों को अंदाज़ा हो कि किस किस्म के लोग बसते हैं। बांग्लादेश का ये वाक़या है, पता नहीं 12-14 साल पुरानी बात कर रहा हूँ ये। मैं उस वक्त पाकिस्तान में ही था, पाकिस्तान आए हुए मुझे थोड़ा सा अरसा हुआ था। दरबार अब्दुल्ला शाह गाज़ी होता था, मैं शायद 4-5 साल हुए होंगे मुझे। तो ये फैमिली बांग्लादेश से आई थी और कुछ अरसे के लिए आई थी। उनकी बेटी की डिवोर्स हुई थी
کہنے لگیں کہ پسند کی شادی تھی، ہم نے طے کر دی، سب کچھ ہو گیا، اور جیسے ہی اس کی ہم نے تاریخ شادی کی طے کی، کارڈز تک چھپ گئے تھے، سب کچھ ہو گیا تھا، ہم نے ہال بھی ریزرو کرا دیے تھے، لیکن اس کی بات وہاں ختم ہو گئی۔ گھر والے آئے اور کہا، دولہا کے ساتھ آئے اور کہا سوری ہم یہاں شادی نہیں کرنا چاہتے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس لڑکے نے بھی پھر بعد میں شادی نہیں کی، لیکن وہ لڑکا اس لڑکی سے شادی کرنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ تب وہ دربار آئے تھے، میں نے استخارہ کیا، میں نے کہا دیکھیے یہ بتائیے کہ کیا آپ نے کوئی الٹی سیدھی جگہ گئے تھے، یا بچی کو حالت حیض میں کہیں لے گئے، یا کسی نے کوئی پڑھ کر چیز بھیج دی؟ انہوں نے کہا نہیں، ہمارے خاندان میں کوئی ایسا نہیں، نہ ہم نے کوئی دور دور تک دیکھا، نہ ہمارے خاندان میں کوئی ایسے لوگ ہیں۔ میں نے کہا دیکھیے مولا علی کی حدیث ہے کہ اپنوں ہی کی طرف سے ہمیشہ تیر آتے ہیں، کیونکہ اپنوں کو ترقی اور خوش رہتا زیادہ دیر تک دیکھ نہیں سکتے۔ مولا علی کی حدیث یہ بھی ہے کہ اگر تمہیں علم ہو جائے کہ تمہارے دلوں میں دوسروں کے لیے کیا ہے تو تم ایک دوسرے کو دفن تک کرنا چھوڑ دو۔ اسی لیے دلوں کی آواز کو اللہ نے پست فرما دیا ہے کہ آپ بولے انسان تو سن سکتے ہیں لیکن دل کو نہیں سن سکتے۔ تو میں نے ان سے کہا یہ بتائیے کہ کیا لڑکی کے لیے لڑکے والوں کی طرف سے گفٹس آتے تھے؟ کہنے لگے بہت گفٹ آتے تھے۔ میں نے کہا کیا ان میں کوئی آخری وقت میں سندھور یا سرما آیا تھا؟ کہنے لگے سندھور تو نہیں آیا لیکن ہاں سرما آیا تھا۔ میں نے کہا آپ نے 2 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچا کہ سارے گفٹس انہوں نے دے دیے ہیں، بری تک بچی کی آ گئی ہے، اب سرما بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کے اماں ابا وہ لڑکی بیٹھ کر سر پکڑ کر دربار پر رونے لگے۔ میں نے کہا خود سوچیں نا آپ کہ اگر سرما آیا ہے تو سرما بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو بری کے ساتھ آنا چاہیے تھا۔ انہوں نے رخصتی سیٹ ہو گئی ہے، ڈیٹ سیٹ ہو گئی ہے، اب صرف انتظار کر رہی ہے دلہن شادی کا، رخصتی کا، انہوں نے صرف گفٹ مٹھائی کے ساتھ سرما دانی کیوں بھیجی؟ جیسے ہی لڑکی نے سرما لگایا اس کی سیپریشن ہو گئی۔ بات ختم کرنے کے لیے لڑکے والے آئے۔ تو پلیز بہت دیکھ کر کے اس بات کا دھیان رکھیں کہ لوگ اس دنیا میں اتنے زیادہ بغض اور اتنے زیادہ حاسد ہوتے ہیں کہ وہ ان عملیات کا سہارا لے کر، ان چیزوں کا سہارا لے کر دلوں میں، آنکھوں کے ذریعے، منہ کے ذریعے بھی وہ چیزیں اتار دیتے ہیں۔ لہٰذا برپس اس لڑکی کو بہت آ رہی تھیں اور لمبی لمبی ڈکاریں آ رہی تھیں۔ پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا، جو اگر تعویذ پلا دیا جائے تو جنات، شیاطین ملٹیپل اس مریض کو تنگ کرتے ہیں، وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، وہ بلند بلند ڈکارے لیتے ہیں۔ ہمارے پاکستان میں دربار عبداللہ شاہ غازی، اس کے علاوہ اور بھی دربار ہیں، اور خاص طور پر ایکسکلوسیولی سندھ میں دربار ہے حضرت جلالی شاہ بابا کا، حضرت شاہ عقیق بابا کا۔ وہاں آپ دیکھیں گے لمبی لمبی ڈکاروں کے ساتھ خاص طور پر خواتین جالی کو پکڑ کر قلع بازی لگاتی ہیں۔ یہ وہی عملیات ہیں جو ایسی بچیوں کے ساتھ ہوتے ہیں جنہیں منہ کے ذریعے قابو کرنے کے لیے، یا جن کا گھر یا جن کی بات توڑنے کے لیے کوئی چیز اورلی پلائی گئی ہے۔ لہٰذا اس کا فوراً ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے۔ سب سے بڑی بات یہ جو میں عرض کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنے مرض کو سمجھ لیں تو 50% علاج ہو جاتا ہے۔ لہٰذا آپ کو جب یہ چیز آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے تو آپ بہتر سے بہتر اور ایک پراپر عامل کا رابطہ کر سکتے ہیں۔ امام زمانہ کا ظہور فرمائے، بحق غازی یا غازی، بحق غازی یا